मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कि फ़इल्लम तालमू आबाअहुम फ़इख़्वानुकुम फ़िद्दीनी व मवालिकुम। अल्लाह ने फरमाया कि जो मुँह बोला बेटा है, अगर तुम्हें उसके बाप का नाम मालूम नहीं है, बाप का नहीं पता है, तो वो तुम्हारा दीनी भाई है और तुम्हारा दोस्त है। यानी क्या मतलब कि गैर बाप की तरफ फिर भी उसको मंसूब नहीं करना, अपना दीनी भाई बना के रख सकते हो, नसबी भाई नहीं बना सकते उसको। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वलैसा अलैकुम जुनाहुन फ़ीमा अख़्तअतुम बिही, जो गलती तुमसे हो गई उसमें तुम पर कोई गुनाह नहीं है। वलाकिन मा तअम्मदत क़ुलूबुकुम, हाँ तुम जानबूझकर उस अगर जो करोगे तो उसमें अल्लाह तुमसे पूछेगा। गलती से किसी के मुंह से दोबारा ज़ैद इब्न मोहम्मद निकल गया क्योंकि लोगों की ज़बान पे एक लफ्ज़ चढ़ गया है, तो वो माफ़ है। जानकर अब तुमने किसी और की तरफ निस्बत नहीं करनी, जो हकीकी बाप है बेटे की निस्बत उसी की तरफ करनी है। जानबूझकर अब तुमने ये काम नहीं करना। इससे हमें भी पता चलता है कि भाई अगर कोई गलती से ज़बान से कोई लफ्ज़ सादिर हो जाए तो शरीयत में वो माफ़ है। अलबत्ता चंद अल्फाज ऐसे हैं जिनका शरई हुक्म मुरतब होता है, जैसे तलाक़ गलती से भी निकले तो तलाक़ हो ही जाती है, उसमें बहुत सारी हिकमतें हैं। ये अभी उसका मौजू नहीं है, इसलिए मैं उसकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता, लेकिन गुनाह नहीं मिलता बहरहाल। तो ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आज भी बाज़ दफ़ा बयान के दौरान, बात के दौरान किसी शख्स के मुंह से कोई ऐसा लफ्ज़ गलती से निकल जाता है जिसमें कोई गुस्ताखी का पहलू होता है, तो लोग उसको समझने का मौका नहीं देते, उसको एक्सप्लेनेशन का मौका नहीं देते, फ़ौरन मार पीट और कत्ल कर देते हैं। ऐसे वाक़यात आप हमारे मुल्क में बहुत हो चुके हैं कि कोई बंदा तकरीर कर रहा है और उसके मुंह से एक लफ्ज़ गलती से निकल गया। अब बेचारा आप उससे पूछे तो सही वो क्या कहना चाह रहा है, जान कर कहा है, गलती से निकला, ना ना ना, लोग पकड़ के हुजूम मार के ना कत्ल कर देते हैं। तो ये भी गलत है। अल्लाह ताला ख़ुद कह रहे हैं, हुक्म दिया कि मुंह बोले बेटे को बाप की तरफ मंसूब करो, लेकिन अगर गलती से तुमसे कुछ गलती हो गई तो अल्लाह तुम्हें माफ़ करेगा, नहीं पकड़ेगा अल्लाह तुम्हें। वकान अल्लाहु गफ़ूर रहीमा। क्यों माफ़ करेगा? इसलिए कि अल्लाह माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। अन्नबिय्यु औला बिल मुअमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। मैंने अर्ज़ किया था सूरह अहज़ाब के शुरू में कि इस सूरत में अल्लाह ताला ने सय्यिदुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत बहुत ज़्यादा बयान की है, क्योंकि मुनाफिकीन टॉर्चर करते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो अल्लाह ने बताया कि अल्लाह की नज़र में नबी का मकाम बहुत ऊंचा है। उसी में अल्लाह ने फरमाया कि एक और हुक्म यहाँ बयान किया जा रहा है। वो हुक्म ये बयान किया जा रहा है कि विरासत के जो अहकाम है ना, विरासत के, वो भी नसब पे चलेंगे। यानी तुमने किसी को मुंह बोला बेटा बना लिया तो अब ये नहीं कि उसको विरासत मिलेगी। तुमने किसी को मुंह बोली माँ बना दिया किसी खातून को, अब ये नहीं कि उसको विरासत में छठा हिस्सा मिल जाएगा। सहाबे कराम जब हिजरत करके मदीना आए तो अक़द मुवालात हुआ अंसार और मुहाजिरीन सहाबा के दरमियान। अक़द मुवालात बहुत सारे असहाब और मुहाजिरीन के दरमियान में हुआ। ये अरब में एक रिवाज था। रिवाज ये था कि एक आदमी दूसरे से दोस्ती लगाता था और कहता था जो पैसा तू कमाएगा वो मेरा और जो पैसा मैं कमाऊंगा वो तुम्हारा, यानी हमारा जीना मरना साथ है। तुम पे कोई कर्ज़ा आ गया तो मैं उसका ज़िम्मेदार हूँ, मुझ पे कर्ज़ा आ गया तो तुम ज़िम्मेदार हो। तो ये एक अक़द हुआ करता था कि जो है अब तुम जो कमाओगे वो मेरा है, मैं जो कमाऊँगा वो तुम्हारा है, तो दोनों मिल के इस तरह ज़िंदगी गुजारेंगे। तो अरब में ये दस्तूर था कि फिर मरने के बाद विरासत भी मिलती थी उसको, मरने के बाद उसको विरासत भी मिलती थी। तो इन आयतों में अल्लाह ने चूँकि नसब की वैल्यू को बयान किया है, तो अब अल्लाह ताला नसब ही से मुताल्लिक़ कुछ अहकाम मज़ीद तफसील से बयान कर रहे हैं कि इस्लाम में नसब की सिर्फ़ ज़बान की हद तक वैल्यू नहीं है। ज़बान का मतलब क्या है कि आपने किसी शख्स को उसी की तरफ मंसूब करना है जो उसका हकीकी बाप है। तो सिर्फ़ इतना नहीं है कि बाप की तरफ मंसूब करना है, बल्कि उसके जो फ़िक़ही अहकाम हैं, जो उस पर लॉ जो मुरतब होगा, जो कानून मुरतब होंगे, वो भी नसब के एतबार से होंगे। तो यहाँ यानी खूनी रिश्ते जो हैं उनको अल्लाह ताला अजनबियों पर एक फ़ौक़ियत दे रहे हैं। लिहाजा अक़द मुवालात, जिसमें आपका किसी से एग्रीमेंट होता है और आप कहते हैं कि जी मेरे मरने के बाद विरासत मेरे दोस्त को मिलेगी, तो वो एग्रीमेंट भी अल्लाह ताला यहाँ उसको भी कलअदम करार दे रहे हैं कि अल्लाह ताला की नज़र में जो रिश्ते हैं उनकी वैल्यू दूसरों से ज़्यादा है, यानी ये जो अहकाम के मामलात में।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی جو ہے وہ مومنین کے زیادہ قریب ہیں ان کی جانوں سے بھی۔ کیا مطلب؟ میں اپنا اتنا خیر خواہ نہیں ہو سکتا جتنا سید الانبیاء ہمارے خیر خواہ ہیں۔ آپ اپنی بھلائی اتنی نہیں چاہ سکتے جتنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کی فکر خود امت سے بھی زیادہ ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باطنی جو صفت تھی اس کو دنیا کے سامنے بیان کیا۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے نا، انسان یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو نقصان دے کے دوسرے کو فائدہ پہنچا دوں کسی طریقے سے۔ یہ صفت بہت کم لوگوں میں ہوتی ہے، اور لیڈروں میں تو آج کل تو ہوتی نہیں ہے، لیکن کچھ لیڈر ایسے ہوتے ہیں جو حقیقی معنی میں لیڈر ہوتے ہیں، وہ واقعی قوم کے خیر خواہ ہوتے ہیں، کہتے ہیں ہمارا نقصان ہو جائے قوم کا نقصان نہ ہو۔ تو اللہ نے بتا دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان لیڈروں میں سے ہیں جو اپنی قوم کے خود قوم سے بھی زیادہ خیر خواہ ہیں۔ تبھی قرآن میں سورہ توبہ میں ہے حریص علیکم، تم پر بہت زیادہ حریص ہے، یعنی تم پر جو ہے وہ بہت زیادہ حریص ہیں، یعنی وہ تمہارے فائدے پر بہت زیادہ حریص ہیں۔ تو اور ما عنتم، جو چیزیں تمہیں نقصان پہنچا سکتی ہیں ان کے وہ بہت زیادہ خلاف ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بیان کی کہ مومنین کے زیادہ قریب ہیں، یعنی ان کی جان سے بھی زیادہ قریب ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم بھی مومنین کے مقابلے میں زیادہ ہے، اور آپ کے اندر ان پر شفقت کا جذبہ بھی مومنین کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ تو اس لیے اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ ہمیں پھر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی چاہیے۔ جیسے ماں باپ ہوتے ہیں نا، بچے کو کسی بات کا حکم دے رہے ہوتے ہیں، بچہ سمجھتا ہے یہ تو میرے لیے نقصان دہ ہے، تو ہم کیا کہتے ہیں بچوں کو؟ بھائی تم سے زیادہ تمہارے ماں باپ خیر خواہ ہیں، کیونکہ ان کا علم کامل ہے، تمہارا علم کامل نہیں ہے۔ تو ماں باپ کبھی اولاد کا برا نہیں سوچتے، برا نہیں چاہتے۔ فرمایا وازواجہ امہاتہم، اور نبی کی بیویاں یہ مومنین کی مائیں ہیں۔ یہ بھی ایک بہت بڑا مقام آپ کی ازواج کو بھی دیا گیا، کیونکہ ازواج کا پیغمبر سے رشتہ ہے، اور آپ کی نظر میں جو قابل احترام ہوتا ہے نا، اس کے رشتہ دار بھی قابل احترام ہوتے ہیں۔ تو اور قرآن میں آگے اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں یہ بتا دیا کہ یہ جو نبی کی بیویوں کو تمہاری مائیں قرار دیا گیا ہے نا، یہ بھی محض صرف ایک لقب دینے کے لیے نہیں، بلکہ ان سے نکاح بھی تمہارے لیے حرام قرار دے دیا ہم نے نبی کے دنیا سے جانے کے بعد۔ آگے انشاءاللہ ہم سورہ احزاب میں یہ آیتیں آئیں گی کہ تمہارے لیے نبی کی ازواج سے نکاح بھی نبی کے دنیا سے جانے کے بعد جائز نہیں ہے، اور یہ اللہ کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے۔ تو بہت بڑا مقام دیا گیا امہات المومنین کو۔ فرمایا وازواجہ امہاتہم واولی الارحام بعضهم اولی ببعض فی کتاب اللہ۔ اب ایک اشکال ہو سکتا تھا، اچھا بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو روحانی باپ ہیں، آپ کی ازواج ہماری مائیں ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسلام ان مقدس رشتوں کو بڑی ویلیو دے رہا ہے۔ تو اس طرح تو اور بھی بہت سارے مقدس رشتے ہوتے ہیں، ہم کسی کو اپنا باپ بنا لیتے ہیں، کسی کو اپنی ماں بنا لیتے ہیں، کسی کو اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں، اسی طرح عقد موالات ہوتا ہے، ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ بھئی ہمارا جینا مرنا اکٹھا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر ان رشتوں میں وراثت کو بھی ہم ترجیح دیں گے، یعنی وراثت ان کو ملنی چاہیے۔ تو اللہ نے بتا دیا نہ، وراثت کا لگا بندہ اصول ہے، وہ کیا ہے کہ وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ، کہ جو خونی رشتے ہیں ان میں سے بعض کے زیادہ نزدیک ہیں، کس میں؟ یعنی وراثت کے معاملے میں۔ یہاں وراثت کا لفظ نہیں ہے، لیکن اس پر اجماع ہے کہ اس آیت سے مراد ہے وراثت۔ وہ شرعی احکام میں جو ہے نا، شرعی احکام کے معاملات میں، جن میں ایک بہت بڑا حکم وراثت ہے، اس میں اللہ کی کتاب میں وہ زیادہ حقدار ہیں من المؤمنین والمہاجرین، عام مومنین اور مہاجرین سے، کیونکہ انصار نے مہاجرین سے عقد موالات کیا تھا نا کہ بھئی ہمارا جینا مرنا ساتھ ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں نہ، کسی انصاری صحابی کی جب ڈیتھ ہوگی تو ان کی وراثت مہاجر صحابی کو دوستی کی بیس پہ نہیں ملے گی، بلکہ ان کے ریلیٹیو کو، رشتہ داروں کو ملے گی، کیونکہ رشتہ داروں کی ویلیو جو احکام شریعت کے ہیں ان میں رشتہ داروں کی ویلیو اللہ کی نظر میں غیر رشتہ دار سے بہرحال زیادہ ہے۔ الا ان تفعلوا الى اولیاءکم معروفا، اللہ کہتے ہیں ہاں تم اپنے دوستوں میں کے ساتھ کوئی خیر کا کام کرنا چاہو۔ وہ خیر کا کام کیا ہے کہ اگر اپنے دوست جن سے تمہارا معاہدہ ہوا ہے، یا تمہارا جینا مرنا اکٹھا ہے، یا تمہیں کسی سے بہت زیادہ محبت ہے، ان کے ساتھ کچھ خیر خواہی کرنا چاہو تو وہ کر سکتے ہو۔ یہ آیت میں ابہام ہے کہ کیا خیر خواہی، حدیث میں اس کی تفصیل ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ جو آپ کے وارثین ہیں نا،
ان کے علاوہ کے لیے 1/3 کی وصیت کر سکتے ہیں، یعنی 1/3 تک کی وصیت کر سکتے ہیں، 1/3 یا اس سے کم